वो आसमानों का सफर करते हुए चौथे आसमान तक पहुंच गए। वहां एक हैबतनाक मगर नूरानी हस्ती उनका इंतजार कर रही थी, मलकुल मौत। खुशामदीद, तुम्हें देखकर ताज्जुब हुआ। मैंने बहुत सुना है कि तुम्हारा फरीजा सख्त है। आज अपनी आंखों से देखना चाहता हूं। फिर अदरीस अलैहिस्सलाम सवाल करते हैं, क्या तुम मुझे बता सकते हो कि मौत की सख्ती कैसी होती है? अल्लाह के हुक्म के बगैर मैं कुछ नहीं कर सकता, लेकिन अगर इजाजत मिले तो तुम्हें लम्हा भर के लिए मौत का जायका चखा सकता हूं। अदरीस अलैहिस्सलाम ने सर झुका दिया और अल्लाह का हुक्म उतर आया। एक लम्हे को जिंदगी की डोर टूट गई और रूह पर जुदाई की सख्ती उतरी। फिर अल्लाह के हुक्म से वो जिंदा कर दिए गए। फिर मलकुल मौत पूछता है, ए अदरीस, बताओ कैसा पाया तुमने मौत को? वाकई जैसा सुना था, मौत सख्त और कठिन है। ए फरिश्ता, मैंने मलकुल मौत को देख लिया। अब मेरी ख्वाहिश है कि जहन्नम को अपनी आंखों से देखूं। ए नबी खुदा, ये मंजर बहुत हौलनाक है, मगर आपका हुक्म है तो चलें। फरिश्ता अपने परों पर अदरीस अलैहिस्सलाम को लिए जहन्नम की तरफ रवाना हुआ। ये है जहन्नम, वो मकाम जहां झूठ बोलने वाले कैद किए गए हैं। ये लोग दुनिया में ज़बान से झूठ बोलते थे। आज यही ज़बान उनके लिए अजाब बन गई है। ये दहकते अंगारे उनके झूठ के बदले में उनके हलक में डाले जा रहे हैं। ये अजाब खत्म नहीं होता। ज़बान जलकर राख हो जाती है, फिर दोबारा उगा दी जाती है ताकि अजाब हमेशा जारी रहे। ये झूठ सुनने और सुनाने वाले दोनों इस खौफनाक सजा का शिकार हैं। ये तांबे का उबलता हुआ दरिया है, झूठे उसमें डिबोए जाते हैं बार बार। ये है अंजाम झूठ का, और ये अजाब कभी खत्म ना होगा। और ये वो लोग हैं जो दुनिया में सूद खाते थे, कयामत के दिन पागलों की तरह खड़े होंगे। जहन्नम के फरिश्ते उन्हें जंजीरों से बांधकर आग की देग में डालते हैं। ये खोलता हुआ तेल उनके जिस्म को जला देता है, मगर ये अजाब खत्म नहीं होता, फिर से शुरू हो जाता है। ये है अंजाम सूदखोरी का, वो आग जो कभी बुझने वाली नहीं। ये वो लोग हैं जो दुनिया में जिना के गुनाह में डूबे रहे। आज जहन्नम उनके लिए ठिकाना है। ये आग का बस्तर है जिस पर जुनाकारों को घिसेटा जाता है। ये हैं वो औरतें जो बेहयाई में मुब्तला हुईं। आज आग उनके जिस्म को घेरे हुए है। ये आग की झील है। जुनाकार इसमें बार बार डिबोए जाते हैं। ये वो लोग हैं जो दुनिया में दूसरों का माल छीनते और चोरी करते थे। आज जहन्नम उनका घर है। ये हैं उनके हाथ जिनसे ये दुनिया में चोरी करते थे। आज आग उनका इंजाम है। ये आग के सतून हैं जिनसे चोरों को जकड़कर जलाया जाता है। ये वो लोग हैं जो दुनिया में शराब के नशे में मस्त रहते थे। आज जहन्नम का ये दरिया उनके लिए तैयार है। ये प्यासे हैं, लेकिन उनकी प्यास बुझाने के लिए आग पिलाई जाती है। ये है जहन्नम, गुनाहों का अंजाम, जहां कोई निजात नहीं, कोई सुकून नहीं। वाकई जहन्नम वैसी ही दर्दनाक है जैसा सुन रखा था, बल्कि उससे भी ज्यादा। ए नबी खुदा, आइए मैं आपको वो मकाम दिखाऊं जहां अल्लाह की बेपायां रहमतें उतरती हैं।
یہ ہے جنت، اللہ کی رحمت کا مقام، جہاں نہ غم ہے نہ خوف، صرف سکون اور خوشی ہے۔ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور رحمت کے فرشتے خوش آمدید کہتے ہیں۔ یہ ہیں وہ نہریں جن کا وعدہ اللہ نے اپنے نیک بندوں سے کیا تھا۔ یہ ہیں جنت کے محلات جن میں ہمیشہ سکون اور رحمت ہے۔ سلام علیکم، فرشتے ان سے سلام کرتے ہیں۔ یہ ہیں جنت کے باغات جہاں سبزہ، سکون اور خوشبو ہر طرف پھیلی ہوئی ہے۔ یہ دودھ کی نہر ہے جو کبھی خراب نہیں ہوتی۔ یہ شہد کی نہر ہے جو خالص اور پاکیزہ ہے۔ یہ پانی کی نہر ہے جو ہمیشہ ٹھنڈی اور شفاف رہتی ہے۔ یہ درخت ہیں جن کے سائے کبھی ختم نہیں ہوتے اور پھل ہمیشہ حاضر ہوتے ہیں۔ یہ ہیں جنت کے باسی جو سکون اور خوشی کے ساتھ نہروں کے کنارے آرام کر رہے ہیں۔ یہ ہے جنت کے باغات اور نہریں، اللہ کی رحمت اور انعام کی علامت۔ یہ وہ نہریں ہیں جن کا وعدہ اللہ نے اپنے نیک بندوں سے کیا ہے۔ پرندوں کی تسبیح سننے والے کے دل کو سکون بخش دیتی ہے۔ ہوا کا ہر جھونکا سکون و راحت کا پیغام لاتا ہے۔ جنت کے محلات ایسے ہیں کہ جنہیں قیمتی جواہرات سے آراستہ کیا گیا ہے۔ ان کے دروازے اونچے، کشادہ اور عظمت کے ساتھ کھلتے ہیں۔ خادم فرشتے جنتیوں کو پاکیزہ مشروبات پیش کرتے ہیں۔ وہاں تخت ہوں گے جن پر بیٹھنے والے راحت و سکون پائیں گے۔ پھل ہر موسم کے موجود ہوں گے اور طلب کرنے پر اسی وقت سامنے آ جائیں گے۔ وہاں جنت کی حوریں اپنی جمال و نورانیت سے محفل کو روشن کرتی ہیں۔ ہر محل کے گرد باغات اور نہریں ہیں جو نعمتوں کو اور بڑھا دیتے ہیں۔ جنت کے باغات ایسے سرسبز ہیں کہ ان کی خوبصورتی دنیا کی نگاہوں نے کبھی نہ دیکھی۔ ایسے درخت ہوں گے جن کا سایہ صدیوں کی مسافت پر پھیلا ہوگا۔ ہر درخت پر طرح طرح کے پھل ہوں گے جو طلب کرنے پر جنتیوں کے قریب آ جائیں گے۔ باغات میں نہریں بہتی ہیں جو شفاف موتیوں کی طرح چمکتی ہیں۔ یہاں ایسے درخت بھی ہیں جن کے پتے نور بکھیرتے ہیں۔ جنتی خواتین کو ایسے زیورات دیے جائیں گے جن کی چمک سورج کو شرما دے۔ یہ لباس اور زیورات محفلوں کو نور اور حسن سے بھر دیں گے۔ جنت کی ہوا ایسی ہوگی جس میں خوشبو ہر لمحہ رچی بسی ہوگی۔ وہاں کے پھول خوشبو اور نور دونوں بکھارتے ہیں۔ پرندوں کی پرواز سے بھی عطر کی مہک پھیلے گی۔ ہر جھونکا خوشبو کا پیغام لے کر آئے گا۔ وہاں ہر موسم کے پھل موجود ہوں گے، طلب پر فوراً سامنے آ جائیں گے۔ جنت میں دسترخوان ایسے ہوں گے جو دنیا کی ہر ضیافت سے کئی گنا بہتر ہوں گے۔ وہاں پرندوں کے گوشت ہوں گے جیسا جنتی چاہیں گے۔ انہیں دودھ، شہد اور پاکیزہ مشروبات سے ضیافت دی جائے گی۔ یہ نعمتیں کبھی ختم نہیں ہوں گی، جتنا چاہو کھاؤ، پھر بھی باقی رہیں گی۔ یہ ضیافتیں
रब की मेहरबानी से हमेशा हमेशा के लिए होंगी।